नाज़रीन, मैं हूँ शाह आलम मकसूदी और आप हजरात देख रहे हैं हसनी नेटवर्क। और आज मैं आया हुआ हूँ धुंधरी शरीफ में, जो कि उत्तर प्रदेश के जिला पीलीभीत की तहसील अमरिया में पड़ता है। और यहाँ पर बारगाह है हुजूर मकसूदुल औलिया सरकार की, जहाँ हर साल दौर से पाक होते हैं। ये जो उर्से पाक है, जिसमें मुझे हाजिरी का शर्फ हासिल हुआ है, ये उर्से हुजूर फखरुल आरिफीन है, जो कि हुजूर मकसूदुल औलिया सरकार अपने ज़माने में कराया करते थे। और आज उसके कुल शरीफ का दिन है। कल रात कुछ मैंने महफिल सिमा की, हल्का जिक्र की और चादर शरीफ की वीडियोस बनाई थी, जिनको आप जो हैं आज के इस वीडियो में देखेंगे। और उसके बाद में आज जो कुल शरीफ में तकरीबात होंगी, उनको भी आप इस ब्लॉग के ज़रिए देख पाएंगे। तो आपसे मेरी ये गुजारिश है कि आप इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। और साथ ही मैंने दरगाह शरीफ की कुछ ज़ियारत भी कराई है, वो भी आप इस वीडियो के ज़रिए देखिएगा। तो इस वक्त जो है मैं साबरी गेट के पास में बुलंद दरवाजे पर खड़ा हुआ हूँ, जिसकी तामीर जो है वो चल रही है, काम चल रहा है इसमें बुलंद दरवाजे का। तो कुल शरीफ शुरू हो चुका है, आपको पढ़ने की आवाज़ भी आ रही होगी पीछे से। तो चलते हैं फिर, कुल शरीफ की कुछ वीडियोज़ बनाते हैं। पहले आप देख लीजिए जो महफिल सिमा में रात मैंने वीडियोस बनाई थी उनको, और उसके बाद देखिएगा कुल शरीफ को, और लंगर खाने की भी आपको ज़्यारत कराई जाएगी। तो बने रहिए हमारे वीडियो में लास्ट तक। आपसे गुजारिश है कि आपने अगर अभी तक अपने चैनल हसनी नेटवर्क को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लें, और साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, ताकि आपको हमारी आने वाली वीडियोज़ की नोटिफिकेशन मिलती रहे। में जो महफिल सिमा होती है, चादर शरीफ होती है और तकरीबात होती हैं, उनकी पूरी पूरी वीडियोज़, जो महफिल सिमा की कव्वालियों की पूरी पूरी वीडियोज़ होती हैं, वो मैंने एक नया चैनल अपना बनाया है मकसूदी मैकदा नाम से, जिस पर मैं अपलोड करूँगा कल या परसों इंशाल्लाह ताला। आपको उर्से फखरुल आरिफीन की महफिल सिमा की जो मुकम्मल वीडियोस हैं वो देखने को मिल जाएंगी। तो आपसे गुजारिश है कि हमारे दूसरे चैनल मकसूदी मैकदा को भी सब्सक्राइब करें, उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, ऊपर आई बटन में भी है। और वीडियो की जो है लास्ट में भी आपको कुछ वीडियोस का लिंक मिल जाएगा। आप हमारे दूसरे चैनल मकसूदी मैकदा को सब्सक्राइब करें, जहाँ पर आपको नात, मनकबत, तकरीर और साथ ही कव्वाली वगैरह की वीडियोज़ मिलती रहेंगी। तो शुरू करते हैं आज का वीडियो। Yeah.
राजन भाई اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد المبارك اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا رسالة نار رسالة
پاک فخر العارفین عرس پاک فخر العارفین عرس پاک فخر العارفین فیضان جہانگیری فیضان جہانگیری فیضان جہانگیری شہزادہ جہانگیری شہزادہ جہانگیری شہزادہ جہانگیری چراغ ابوالعلائی چراغ ابوالعلائی چراغ ابوالعلائی فیضان سلطان الاولیاء فیضان سلطان الاولیاء فیضان سلطان الاولیاء فیضان سلطان الاولیاء شہزادہ مقصود الاولیاء شہزادہ مقصود الاولیاء شہزادہ مقصود الاولیاء شہزادہ مقصود الاولیاء حضور صاحب سجادہ حضور صاحب سجادہ حضور صاحب سجادہ فیضان جہانگیری عرس فخر العارفین عرس فخر العارفین عرس فخر العارفین عرس فخر العارفین حضور صاحب سجادہ حضور صاحب سجادہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت شہنشاہ تاجور اولیاء کون ہے شہامت چھوڑ سے صبح کر سلام حسن وہ دل ربا کون ہے شاہ صاحب جناب نور کی ہے شان شاہوں سے بھی اعلیٰ تجلی نور کی ہے تجلی نور کی ہے شان شاہوں سے بھی اعلیٰ ہے میرا مرشد میرا مرشد میرا مرشد میرا مولا نرالو سے نرالا ہے بار کے ہاتھ نانی چڑھ رسول کی سورنگ مولا کے سرنگ مولا کے ہاتھ جن کا چولا رنگ دیا بک دھن دھن جاگے بھاگ آج رنگ ہے رنگ ہے رنگ ہے ری خواجہ عبد الحی ارے رنگ ہے ری
ناظرین اکرام، آپ نے 46واں عرصے فخر العارفین کا یہ بلاگ دیکھا۔ امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، لہٰذا اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں، اور مزید ایسی ہی ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل حسنی نیٹ ورک کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اب 26, 27, 28 جماعت اللہ، یعنی کہ آج سے قریب 35 یا 40 دن کے بعد اسی خانقاہ میں حضور مقصود العلیہ سرکار کا بھی عرصے پاک بڑے ہی شاندار پیمانے پر منایا جائے گا، جس کا بلاگ میں آپ کو بناؤں گا، اور آپ بھی عرصے پاک میں شرکت کرنے کی جو ہے کوشش کریں، آپ حاضری دیں عرصے مقصود العلیہ سرکار میں، اور فیضان حضور مقصود العلیہ سرکار سے مالا مال ہو۔ تو ملاقات کرتے ہیں کسی نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔